200 साल था 1986। भारत ने अपनी तारीख की सबसे बड़ी फौजी मशकों का आगाज कर दिया था। ब्रास टैग, हजारों भारतीय फौजी, टैंक, जंगी तैयारे पाकिस्तान की सरहद के करीब जमा हो रहे थे और पाकिस्तान अंदरूनी खलफशार का शिकार, सिंध बदअमनी की लपेट में और एटमी प्रोग्राम अभी सिर्फ लेबोरेटरीज तक महदूद। ये वो लम्हा था जब दुश्मन ने हमें बिखरा हुआ लाचार समझ लिया। इस्लामाबाद के पोश इलाके E7 में डॉक्टर अब्दुल कदीर खान भारतीय सहाफी कुलदीप नैयर से मिले। कुलदीप ने तंजिया अंदाज में कहा, अगर आप 10 बम बनाएंगे तो हम 100 बनाएंगे। डॉक्टर कदीर ने पुरसकून लहजे में कहा, इतनी बड़ी तादाद में बम बनाने की जरूरत नहीं, 3 या 4 ही दोनों तरफ काफी होंगे। फिर एक जुमला जैसे पाकिस्तान की बका का ऐलान था, हम हाथ बांधकर मार खाने वाले नहीं, अगर हमारी बका को खतरा हुआ तो हम बम चला देंगे। दोस्तों, ये इंटरव्यू जैसे भारतीय ईवानों में जलजिला बनकर पहुंचा। पहली बार दुनिया ने सोचा, क्या वाकई पाकिस्तान एटमी ताकत बन चुका है। इसी दौरान जनरल जियाउल हक ने भारत का दौरा किया। बज़ाहिर एक क्रिकेट मैच, लेकिन दरपर्दा पैगाम था वाज़े, अगर फौजें वापस न बुलाईं तो मैं बम गिरा दूंगा। राजीव घबरा गए। भारत ने फौज पीछे हटा ली और जंग टल गई। दोस्तों, ये वो लम्हा था जब एक साइंसदान एक मिसाइल से ज्यादा खतरनाक बन गया। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, जिन्हें लोग आज भी मोहसिने पाकिस्तान कहते हैं, उनका सफर यहां से ही तारीख बनने लगा था। मगर यह सिर्फ कामयाबी की कहानी नहीं, इस कहानी में इज्जत है, जिल्लत भी, मोहब्बत है, तन्हाई भी। और सवाल है, क्या वो हीरो थे या रियासत के खेल में एक मोहरा? आइए चलते हैं उस अजीम दिमाग, उस मुहिब्बे वतन साइंसदान, उस मुतनाज़े मगर तारीखी किरदार डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की जिंदगी की तरफ। 27 अप्रैल 1936 में भारत के शहर भोपाल में आंख खोलने वाला ये बच्चा बचपन से ही गैर मामूली जहानत रखता था। क्या में पाकिस्तान के बाद उनका खानदान हिजरत करके कराची आ गया। कराची में इब्तदाई तालीमी मराहल की तकमील के बाद आला तालीम के हसूल के लिए वो यूरोप गए और 15 बरस क़याम के दौरान उन्होंने मगरबी बर्लिन की टेक्निकल यूनिवर्सिटी, हॉलैंड की यूनिवर्सिटी ऑफ डेल्फ्ट और बेल्जियम की यूनिवर्सिटी ऑफ ल्यूवन से तालीम हासिल की। 200 साल था 1971। पाकिस्तान अभी मशरकी पाकिस्तान के सानहे से गुजर रहा था। कौम का हौसला टूट चुका था, दुश्मन खुले अल्फाज में एटमी धमकियां दे रहा था और हमारी एटमी कोशिशें सिर्फ ख्वाबों में थी। साल 1972, इसी टूटे हौसले के बीच यूरोप के पुरअमन शहर एल्मेलो हॉलैंड में एक खामोश मगर ज़हीन पाकिस्तानी इंजीनियर डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने यूरेनको कंपनी में कदम रखा। यूरेनको क्या था? बरतानिया, जर्मनी, हॉलैंड का मुश्तरका प्रोजेक्ट, जहां यूरेनियम को सेंट्रीफ्यूजेस के जरिए काबिल इस्तेमाल बनाया जाता था, यानी वो राज जो एटम बम की कुंजी थे। डॉक्टर कदीर को इब्तदा में सिर्फ निचली सतह की सिक्योरिटी मिली थी, मगर उनकी जहानत, मुशाहदा और तर्जमानी ने काम किया। उन्हें उन राजों तक पहुंचा दिया जो सिर्फ चंद मुल्कों के सीनियर साइंसदानों को मालूम थे। वो रोजाना जर्मन दस्तावेजात का डिच ज़बान में तर्जमा करते, प्लांट्स का दौरा करते और साथ साथ अपने दिल में पाकिस्तान का एटमी ख्वाब परवान चढ़ाते रहे।
1974 میں بھارت کے ایٹمی دھماکے کے بعد ڈاکٹر قدیر نے ایک فیصلہ کیا، اب پاکستان کو بھی ایٹمی طاقت بننا ہوگا۔ 200 سال تھا 1974، پاکستان ایٹم بم بنانے کی دوڑ میں شامل ہو چکا تھا، لیکن راستہ تھا خطرناک۔ پاکستان اس وقت پلٹونیم کے ذریعے ایٹم بم بنانے کی کوشش کر رہا تھا۔ ری ایکٹرز ری پروسیسنگ، لمبا چکر، خطرناک راستہ، مگر دوستو پھر آیا وہ لمحہ جو تاریخ بدل گیا۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا ایک خط بھٹو کے نام، اگر بم بنانا ہے تو پلٹونیم نہیں، سینٹری فیوجز ہی سیدھا، سستا اور تیز ترین راستہ ہے۔ دسمبر 1974 ڈاکٹر خان پاکستان واپس آئے، بھٹو سے ملاقات ہوئی، ٹیکنالوجی کے راز شیئر کیے، منیر احمد خان اور ان کی ٹیم کو سمجھایا کہ کیا کرنا ہے۔ پھر جب انہوں نے بھٹو کو بتایا کہ انہیں ہالینڈ واپس جانا ہے، بیوی، بچیاں، سسرال، نوکری، سب کا بوجھ ذہن پر تھا، مگر بھٹو نے انکار کر دیا۔ قدیر تم واپس نہیں جا سکتے، اگر تم واپس گئے تو شاید پاکستان کبھی ایٹمی طاقت نہ بن سکے۔ ڈاکٹر خان نے بیوی سے مشورہ کیا، وہ پہلے تو پریشان ہو گئی، یہ کیسا فیصلہ ہے، سب کچھ چھوڑ دینا، مگر جب قدیر نے نظریں جھکائے اتنا ہی کہا، پاکستان کو میری ضرورت ہے، میرے سوا یہ کام شاید کوئی نہ کر سکے۔ بیوی خاموش ہو گئی، آنکھوں میں نمی تھی مگر سر ہاں میں ہلا دیا۔ اگلے سال ڈاکٹر خان نے مبینہ طور پر سینٹری فیوجز کی ڈرائنگز چرائیں اور بنیادی طور پر مغربی سپلائر کی فہرست تیار کی جو اس کام کے لیے پرزاجات فراہم کر سکتے تھے۔ 15 دسمبر 1975 وہ اپنی اہلیہ اور 2 بیٹیوں کے ساتھ واپس پاکستان آئے۔ اس سفر میں وہ مبینہ طور پر اپنے ہمراہ بلو پرنٹس، نقشے یا خاکے اور پرزے فراہم کرنے والوں کی فہرست پاکستان لا رہے تھے۔ 31 مئی 1976 انجینئرنگ ریسرچ لیبارٹریز کی بنیاد رکھی گئی اور یوں ان کا جوہری سفر شروع ہوا۔ اس ادارے کا نام 1 مئی 1981 کو جنرل ضیاء الحق نے تبدیل کر کے ان کے نام پر ڈاکٹر اے کیو خان ریسرچ لیبارٹریز رکھ دیا تھا۔ انہوں نے ایک کتاب میں خود لکھا ہے کہ پاکستان کے ایٹمی پروگرام کا سنگ بنیاد اس وقت کے وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے رکھا اور بعد میں آنے والے حکمرانوں نے اسے پروان چڑھایا۔ دوستو پھر وقت آیا 28 مئی 1998، چاغی کے پہاڑ، دنیا نے دیکھا، پاکستان نے جواب دیا۔ 5 ایٹمی دھماکے، دشمن کے غرور کو راکھ میں بدل دیا گیا۔ یہ وہ دن تھا جب دنیا نے تسلیم کیا، پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے۔ Pakistan's Prime Minister told his country, "We have settled the score with India. We have made 5 nuclear explosions." We could not have remained complacent about threats. اور اس کامیابی کے پیچھے تھا صرف ایک نام، ڈاکٹر عبدالقدیر خان۔
بھولیں.